बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आफ़ताब जहान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास गुज़िश्ता रात हुआ, जिसकी अंदरूनी कहानी अब सामने आई है। और अंदरूनी कहानी में क्या कुछ हुआ, इजलास में कौन कौन से अरकान ने जो अलकादिर ट्रस्ट केस का फ़ैसला सामने आया था जिस पे एहतजाज नहीं हुआ, उस पे बरहमी का इजहार किया, इस पे करेंगे आज हम गुफ्तगू। और साथ दूसरा टॉपिक जो कि बहुत अहम है आजकल, उस पे भी हम करेंगे बात आगे चलकर, और वो है मराकश कश्ती हादसा, जिसकी कल हमने उस पर बात की थी कि कितने पाकिस्तानी उसमें उस कश्ती हादसे में जाँ बहक हुए। और आज दफ्तर ख़ारजा की जानिब से एक फ़हरिस्त सामने आई है जिसमें जो बच जाने वाले खुशकिस्मत पाकिस्तानी हैं इस कश्ती हादसे में, उनके नाम सामने आए हैं। इन दो अहम टॉपिक्स पर आज हम बात करेंगे। सबसे पहले जो अहम तरीन मौजू हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी इजलास है, उस हवाले से करते हैं बात। गुज़िश्ता रात 10 बजे कोर कमेटी का इजलास तलब किया गया, और कोर कमेटी का इजलास सलमान अकरम राजा की सदारत में कोर कमेटी का ये इजलास हुआ। तकरीबन 10 बजे स्टार्ट हुआ और 12:30 तक ये इजलास जारी रहा। इजलास में तमाम तर जो सूरत हाल है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनका भी बगौर जायज़ा लिया गया। उसके अलावा जो सबसे अहम मौजू था वो था अलकादिर ट्रस्ट केस का फ़ैसला, जिसमें बानी चेयरमैन को एहलिया को 7 साल की सज़ा सुनाई गई थी। आप लोग भी वैसे हैरान ही हुए होंगे कि इस दफ़ा हमने जब भी किसी तरह का फ़ैसला सामने आता था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगेंस्ट, तो सड़कों पे लोग निकल आते थे, कारकुनान निकल आते थे, और जो रहनुमा हैं वो एहतिजाज की कॉल दे देते थे। लेकिन फ़र्स्ट टाइम हमने इस चीज़ को नोटिस किया है कि इतना बड़ा फ़ैसला सामने आया जिसमें खान को और उनकी अहलिया को 7 साल की सज़ा हुई। और अहम केस था अलकादिर ट्रस्ट का। यूनिवर्सिटी को भी सरकारी जो तहवील है उसमें ले लिया गया, और जो कैद की सज़ा है वो सुनाई गई। लेकिन चुंबे की बात ये थी कि इस दफ़ा हमने नहीं देखा कि कोई भी सड़कों पे निकल आए या किसी ने भी एहतजाज किया। तो जो कोर कमेटी का इजलास हो, उसके अंदरूनी कहानी में यही चीज़ सामने आई है कि बहुत से अरकान ने इसके ऊपर बरहमी का इजहार किया। अब आलिया हमज़ा जो कोर कमेटी की रुकन है, मेंबर है, उन्होंने शदीद बरहमी का इजहार किया, और उनकी जानिब से ये कहा गया कि हमें इस चीज़ से आगाह किया जाए कि क्यों इस दफ़ा 40 साल की सज़ा सुनाए जाने पर एहतजाज की कॉल नहीं दी गई, एहतजाज क्यों नहीं किया गया। 14 साल की सज़ा जो सुनाई गई, तो उसमें क्यों नहीं एहतजाज किया गया, क्यों एहतजाज की कॉल नहीं दी गई। तो उसके बाद उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ खान की रिहाई चाहिए। तो अब ये बताया जाए कि फ़ैसला क्या आया, किस तरह से वकला ने दलाइल दिए, अलकादिर ट्रस्ट का जो केस का जायज़ा लिया जा रहा था, उसमें उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये अब हमें ना बताएं, अब हमें सिर्फ ये बताएं कि अब हाई कोर्ट में इसके ऊपर अपील कब दायर करेंगे और इसके ऊपर क्या अगला लाही अमल होगा। तो ये चीज़ उनकी जानिब से कोर कमेटी इजलास में किया गया। जो जब फैसला सामने आया था तो हमने ये ज़रूर देखा था कि पार्लियामेंट हाउस के बाहर, जो पार्लियामेंट हाउस का मेन गेट है, गेट नंबर 1, उसके बाहर एहतजाज की कॉल दी गई थी, क्योंकि उस वक्त कौमी असम्बली का इजलास जो है वो पार्लियामेंट हाउस में जारी था। तो तमाम लोग वहीं पे बैठे हुए थे, तो उनकी जानिब से एहतजाज की कॉल दी गई थी। लेकिन वो 5 मिनट से भी कम वक्त का जो एहतजाज था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से, वो किया गया। उसके बाद उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। तो वाकई में ये चीज़ सोचने वाली है कि इस दफ़ा क्यों इतना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस चीज़ को संजीदगी से नहीं लिया कि एहतजाज की कॉल नहीं दी गई, एहतजाज नहीं किया गया। तो इस बात पे गुज़िश्ता रोज़ की कोर कमेटी में बरहमी का इजहार किया गया। दूसरा जो अहम मामला था वो कवल शौज़म ने उठाया कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ कर जाते हैं, उनको बानी से मिलने की मुलाकात की इजाज़त दी जाती है। वो डायरेक्टली अडियाला जेल के अंदर चले जाते हैं, उनको इजाज़त दिया जाता है। और जो अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं, वो घंटों घंटों जेल के बाहर इंतज़ार करते हैं कि उनको इजाज़त दी जाए और वो खान से मुलाकात करें। तो ये दूसरा अहम जो कोर कमेटी में हुआ इजलास में ये बात थी। और तीसरी अहम बात ये थी कि जो सिंध और पंजाब वगैरह के जो इश्यूज़ हैं,
ان کو اجاگر کیا گیا کہ اس پر بات چیت کی جائے۔ اب مذاکرات کے حوالے سے تھوڑا سا بات کریں کہ جو پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکرات ہو رہی ہے اس کا بھی جائزہ لیا گیا، کیونکہ 31 جنوری جو ہے اس کی ڈیٹ لائن دی گئی ہے۔ اس کے بعد جو سول نافرمانی کا ان کا لاہ عمل تھا اس پر عمل درآمد کیا جائے گا، وہ ابھی بھی برقرار ہے۔ اب 31 جنوری سے پہلے جو جوڈیشل کمیشن بنانے کا کہا گیا تھا اس کے اوپر عمل درآمد اگر حکومت نہیں کرتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف اپنا جو اگلا لاہ عمل ہے اس کی طرف جائے گا۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو کہ کل گزشتہ روز کی کور کمیٹی اجلاس میں ہوئی۔ اور سیکنڈ جو سب سے اہم بات شاید میں اسکپ بھی کر گئی ہوں وہ یہ تھا کہ جو القادر ٹرسٹ کیس میں جج کے خلاف سپریم کورٹ کا فیصلہ چھپائے جانے کا جو پاکستان تحریک انصاف کو نہیں بتایا گیا تھا، اس حوالے سے علی محمد خان نے سوال کیا کہ یہ ہمیں بتایا جائے کہ کس نے جو جج ہے ان کے خلاف سپریم کورٹ کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف سے چھپایا تھا۔ تو وہ نام بھی شعیب شاہین کی جانب سے کور کمیٹی اجلاس میں بتا دیا گیا۔ تو یہ تمام جو صورتحال تھی وہ گزشتہ رات کے کور کمیٹی اجلاس میں ہوا۔ اب بات کر لیتے ہیں کشتی حادثے کے حوالے سے کہ کشتی حادثے میں خوش قسمتی سے پاکستان کے جو 26 لوگ ہیں جو کہ اس کشتی میں سوار تھے وہ بچ گئے ہیں۔ دفتر خارجہ کی جانب سے ایک فہرست جاری کی گئی ہے اور دفتر خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ میری ٹائم کی جو مصدق اطلاعات ہیں اس کے بعد یہ جو نام ہے فہرست وہ جاری کیا جا رہا ہے، اور مراکش میں جو پاکستانی سفارت خانہ ہے اس کی جانب سے ان تمام افراد تک جو بنیادی ضروریات ہے وہ پہنچا دی گئی ہے، جس میں کھانا پینا، اس کے علاوہ کپڑے، اس کے علاوہ میڈیسنز جو ہے وہ ان کو پہنچا دی گئی ہیں، اور ساتھ ساتھ میڈیکل ٹیم بھی اس وقت وہاں پر جو آپریشن کر رہا ہے مراکش حکام ان کے ساتھ وہاں پر موجود ہے۔ ساتھ پاکستانی جو دفتر خارجہ اور حکومت ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ مراکش حکام کے ساتھ اس تمام تر صورتحال میں رابطے میں ہیں۔ اب ان کے نام ہم بتاتے چلیں تو مدثر حسین ہیں جو کہ اس کشتی حادثے میں بچ گئے ہیں، ساتھ میں ان کا CNIC نمبر بھی دیا گیا ہے، ان کا پاسپورٹ نمبر بھی دیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ وسیم خالد ہیں، محمد خالق ہیں، اور ان کے علاوہ عبدالغفار ہیں، تنویر احمد ہیں، غلام مصطفیٰ ہیں، ان کے علاوہ عمران اقبال ہیں، علی حسن ہیں، شعیب ظفر ہیں، اور یہ کل ملا کے 21 جو بندے ہیں وہ خوش قسمتی سے اب بچ گئے ہیں۔ باقی جو ان افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور جن کے شناختی کارڈ ابھی ملے ہیں اور جن کے پاسپورٹس ابھی ملے ہیں اس تمام تر صورتحال کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے کہ مزید پاکستانیوں کی شناخت ہو سکے۔ لیکن اب بات یہی پہ آتی ہے کہ انسانی اسمگلنگ کو کس طرح سے اس کی روک تھام جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، اس پر بھی کام کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ تو آج کے لیے یہ دو اہم ٹاپکس تھے کور کمیٹی کا اجلاس کی اس اندرونی کہانی میں کیا ہوا اور جو بچ گئے تھے پاکستانی خوش قسمتی سے ان کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، نیکسٹ ویلاگ میں انشاءاللہ ملتے ہیں۔ تب تک کے لیے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا اور اپنے کامنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔